जस्टिस फायज ईसा और तमाम अदलिया के जजेस को मैं ये बताना चाहती हूँ कि जब भुट्टो इस हाई कोर्ट में अपने प्रोसीडिंग्स के बाहर निकले थे, भुट्टो ने कहा था नो कोर्ट नो जस्टिस, थैंक यू जिमी कार्टर। और हमें दिल खून के आंसू रोता है, मुझे आज भुट्टो याद आ रहा है, मेरा दिल खून के आंसू रो रहा है, जो कहता था नो कोर्ट नो जस्टिस, थैंक यू जिमी कार्टर। तो क्या आप लोग ये जुडिशरी ये चाहती है कि कल इमरान खान ये कहे नो कोर्ट नो जस्टिस, थैंक यू चीफ जस्टिस। मोअज़्ज़ज़ अरकान कैबिनेट और इंतहाई काबिल एहतराम मेरी बहनें और मोअज़्ज़ज़ अरकान बार, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हाउस था वो बुनियादी तौर पे जो आप कल परसों सुप्रीम कोर्ट ने ये बेंच बनाया है उसके खिलाफ हम लोगों ने ये हाउस किया। आपने देखा कि जस्टिस एजाजुल एहसन जो उस कमेटी के रुकन है जिसने बेंच कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी के, उन्होंने खत लिखा चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस फायज ईसा को, और उन्होंने अपने रिजर्वेशंस का इजहार किया कि जो बेंच मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से उनकी अपील सुनने के लिए जो बेंच बनाया गया है, वो बेंच के अंदर जिस तरह प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की प्रोविंस को पामाल किया गया और साथ उन रवायात को पामाल किया गया जिनकी बुनियाद के ऊपर बेंच बनते हैं, तो उन्होंने अपने उन खदशात रिजर्वेशंस को खत की शक्ल में चीफ जस्टिस के सामने रखा। इसी तरह साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जवाद ख्वाजा ने भी एक खत लिखा है और उन्होंने भी अपने खदशात का इजहार किया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच के ऊपर जिसने मिलिट्री कोर्ट्स के अपील सुननी है। देखिए, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पाकिस्तान के अंदर जो बेंचेस की सियासत है उसने ऐसे ऐसे घाव लगाए हैं पाकिस्तान के अंदर, ऐसे ऐसे घाव लगाए हैं कि हमारा जो पाकिस्तान है, हमारा समाज है, उसको नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा। ये बेंचेस की जो सियासत थी ये इंसाफ देने के लिए नहीं, ये जो बेंचेस बनाए जाते हैं वो अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मनपसंद फैसले लेने के लिए बेंचेस बनाए जाते हैं, और यही आज मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से हमें नजर आ रहा है और हम सब लोग अपनी रिजर्वेशंस का इजहार करते हैं। बल्कि आप ये देखें कि जब पीडीएम ने कानून साजी की, जस्टिस फायज ईसा पार्लियामेंट के अंदर गए, वो बड़ी जमहूरियत को शाबाश देने पार्लियामेंट के अंदर गए। ये वही पीडीएम थी जिसने वुकला प्रोसीजर है वो प्रोटेक्शन एक्ट बनाया। उसके बाद जितना जुल्म वुकला के ऊपर आया हुआ, जमहूरियत नाम नहाद जमहूरियत के अंदर इसकी मिसाल नहीं मिलती। इसी तरह जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है उसको बना के जिन सुप्रीम कोर्ट की रवायात को पमाल करके इंसाफ का कत्ल किया जा रहा है उसकी भी मिसाल हमें नहीं मिलती। अभी चंद दिन पहले साबिक वजीर आजम इमरान खान ने एक खत लिखा था जस्टिस फायज ईसा को, और उन्होंने अपनी जमात के हवाले से, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के हवाले से, अपने जो भी उनके अपने हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ मांगा था सुप्रीम कोर्ट से, लेकिन जस्टिस फायज ईसा आपने उसको जवाब दे दिया। तो क्या एक साबिक वज़ीर आज़म या कोई भी शहरी जो अपने हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ चाहता है, क्या वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को नहीं खत लिखेगा? क्या वो आपको खत लिखेगा? क्यों आप लोगों ने उनको इंसाफ नहीं दिया? कल जिस तरह खतीजा शाह के साथ हुआ उसके ऊपर मेरा ख्याल है कि ये नजर आ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर कोई जुडिशरी एग्जिस्ट नहीं करती। पहले ये सियासी वर्कर्स और सियासी खवातीन को एक केस के अंदर जमानत मिलती है, दूसरे केस के अंदर, तीसरे केस में, चौथे केस में फिर उनको एमपीओ में डिटेन कर लिया जाता है, और अब उसको कत्ल के मुकदमे के अंदर एक दूसरे प्रोविंस के अंदर लेके जा गए। इसके बाद क्या आपके पास जवाब रह जाता है कि आप इन ओहदों के ऊपर काम करें? क्यों चीफ जस्टिस पाकिस्तान आपने इन इंसानी हुकूक की पामालियों का नोटिस नहीं लिया? तो क्या इस तरह आप लेवल प्लेइंग फील्ड देंगे कि ये लोग अपने जो है ये इलेक्शंस कंटेस्ट कर सकें? क्या सारी सियासी जमातों को इलेक्शन लड़ने का और सियासी वर्कर्स को सियासी अमल में हिस्सा लेने का हक हासिल नहीं है? अभी आप भुट्टो केस की दोबारा आपने सुनवाई शुरू की। ये वो भुट्टो केस है कि जिसको सुप्रीम कोर्ट को 50 साल के बाद आज ख्याल आया कि हमने भुट्टो को इंसाफ देना है। तो हम आपको ये बता दें
کہ بھٹو کیس کے فیصلے کو تو عوام نے اسی دن مسترد کر دیا تھا. اس دن بھی ایک بینچ تھا. اسی طرح چیف جسٹس پاکستان انوار الحق نے وہ بینچ بنایا تھا. اس نے بینچوں کی سیاست کی اور اس نے ان ججز کو پہلے ریٹائر کروایا جو بھٹو کے حق میں فیصلہ دے رہے تھے, اور اس کے بعد اس نے بھٹو کا سیاسی اور قتل کیا, جس کے بعد پاکستان کو آج تک اس سیاسی قتل کا, اس عدالتی قتل کا پاکستان خمیازہ بھگت رہا ہے. اسی طرح 16 دسمبر آنے والی ہے. 16 دسمبر آپ جو کی سیاست ہے پاکستان کے اندر, آپ کا پاکستان ٹوٹ گیا تھا, اور آج ہم روتے ہوئے دل کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ آج بھی نہ عدلیہ نے کوئی سبق سیکھا اور نہ ان کو سبق سیکھا. آج بھی وہی رویے ہیں. ابھی کل کی بات ہے کہ بلوچستان یہ کے پی کے سے جو پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں وہ اپنی سیاسی جماعت کے اجتماع کے لیے پنجاب آنا چاہتے تھے, تو ان کو جب روکا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم تمہیں پختونستان بنا کے دکھائیں گے. تو کیا تم پھر پاکستان کو توڑنا چاہتے ہو؟ ہمارا یہ سوال ہے کہ کیا تم پھر پاکستان کو ایک تم نے بنگلہ دیش بنایا, اس کو تم نے کنگلا دیش بنا رہے ہو, کیا تم پھر اور پاکستان کے ٹکڑے کرنا چاہتے ہو؟ تو ابھی بھی شرم کرو, ابھی بھی کوئی سبق سیکھو, کوئی جو آپ کی تاریخ ہے, سیاہ تاریخ ہے, اس سے کوئی سبق حاصل کرو. کل ایک اور واقعہ ہوا کہ بلوچستان ہائی کورٹ کے اندر پتا چلا, ڈویژن بینچ بیٹھا تھا کہ ایک کیس کے اندر بلوچستان کوئی نوٹس کی تعمیل کرانے کے لیے گئے, تو عدالتی اہلکاروں کو روک دیا کہ آپ ادھر داخل نہیں ہو سکتے. یہ قبضہ ہے آپ کے ملک کے اوپر, یہ قبضہ ہے جس سے آپ شہریوں نے اور آپ نے اپنی آخری جنگ لڑ کے اس قبضے کو چھڑوانا ہے. اور جہاں تک ملٹری کورٹس کا سوال ہے, اتنا ٹائم ضائع کیا. 1 منٹ کی بات ہے کہ ملٹری کورٹس نہیں بن سکتی, غیر آئینی ہے, غیر قانونی ہے, اور ہمیشہ جو بھی ہمارے جمہوریت پسند طبقات ہیں, بار ایسوسیشنز ہیں, انہوں نے اس کی مخالفت کی. تو اگر آپ نے پھر یہی کچھ کرنا ہے تو پھر جا کے سیدھی عدالتیں لگا لیں. پھر کیا ملٹری کورٹس, پھر جائیں پھر ادھر ہی جا کے عدالتیں لگائیں اور صاف دے لوگوں کو. افسوس ہوتا ہے یہ ساری چیزیں دیکھ کے. اور آخر میں جسٹس فائز عیسیٰ جیسے کہوں گی کہ آج پھر ایک تاریخ دہرائی جا رہی ہے. جو بھٹو والی تاریخ تھی نا, اگر آپ تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو جو آپ کے پاس زیر التوا مقدمات ہیں, آپ ان کو انصاف دے کے تاریخ تبدیل کریں. آپ بھٹو کے فیصلے کو, اب آپ نے کیا اس کو انصاف دینا ہے بھٹو کو؟ وہ بھٹو کو نہیں, پوری قوم کو کے ساتھ بے انصافی کی گئی, اور آج آپ پھر وہ تاریخ دہرا رہے ہیں کہ اسی طرح آپ سابق وزیر اعظم کا خفیہ ٹرائل کر رہے ہیں. جس طرح بھٹو کو جب اس نے کہا کہ میں نے بات کرنی ہے تو عدالتی کمرے یہ ہائی کورٹ کو بند کر دیا گیا تھا, کسی کو بھٹو کی بات نہیں سننے دی گئی تھی. آج وہی آپ عمران خان کے ساتھ کر رہے ہیں. آج اس کو بھی اسی طرح آپ چاہتے ہیں کہ اس کا ٹرائل کوئی نہ دیکھے اور اس کو خفیہ عدالت کے اندر اسی طرح تاریخ پر نظر ڈالیں. جب بھٹو کے خلاف آپ نے ان کو گواہ کریٹ کیے, اور آپ نے کیا وہ تھا مسعود خان جو انٹیلیجنس ایجنسی کا سربراہ تھا, آپ نے اس کو 2 ماہ اغوا کیا, اغوا کرنے کے بعد اس کو بھٹو کے خلاف گواہ کے طور پہ پیش کیا. اسی طرح آج اعظم خان بھی غائب رہا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ بھی اعظم خان کو غائب کیا گیا, اور پھر آج کے سابق وزیر اعظم کے خلاف اس طرح کی گواہیاں تراشی گئیں. اور بھٹو نے, آپ کو یاد ہے کیا کہا تھا؟ جسٹس فائز عیسیٰ اور تمام عدلیہ کے ججز کو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جب بھٹو اس ہائی کورٹ میں اپنے پروسیڈنگز کے باہر نکلے تھے تو انہوں نے کہا تھا نو کورٹ. بھٹو نے کہا تھا نو کورٹ نو جسٹس, تھینک یو جمی کارٹر. اور ہمیں دل خون کے آنسو روتا ہے. مجھے آج بھٹو یاد آ رہا ہے, میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے, جو کہتا تھا نو کورٹ نو جسٹس, تھینک یو جمی کارٹر. تو کیا آپ لوگ یہ جوڈیشری یہ چاہتی ہے کہ کل عمران خان یہ کہے نو کورٹ نو جسٹس, تھینک یو چیف جسٹس؟ اور اس تاریخ کو بچا لو, ابھی بھی وقت ہے, پاکستان کو بچا لو.